बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। इस व्लॉग के अंदर एक बड़ी परेशान कुन सी खबर है मेरे पास। परेशान कुन सी इसलिए है कि इलेक्शन आने वाले हैं, इलेक्शन की तैयारियां चल रही हैं और ये एपिसोड कल जो हमने देखी है, बड़ी बदकिस्मती की बात है कि ये पूरे पाकिस्तान के अंदर ये एपिसोड जो हैं, आई कैन स्मेल दैट, कि मुझे लग रहा है कि ये एपिसोड जो हैं ये पूरे पाकिस्तान के अंदर हमें नज़र आएंगे इलेक्शंस के अंदर। उसकी वजूहात क्या हैं और क्यों मुझे लगता है कि इस तरह के एपिसोड्स नज़र आएंगी, मैं इस ब्लॉग के अंदर वो आपके सामने रख देता हूँ। पहले वाकया आपके सामने रख दूं, कुछ तफसीलात उसके सामने रख दूं, उसका बैकग्राउंड बता दूं, रियलिटी बता दूं, फिर आगे चलते हैं। कल शाम को एक वीडियो सरफेस हुई, झंग फैसलाबाद बाजार या फैसलाबाद रोड जो है उसके ऊपर कोई साहब रहते हैं, अफजल भरवाना साहब। उनकी एक वीडियो सरफेस हुई, बहुत वायरल हुई। चंद नौजवान हैं जो उनको पाइपों से मार रहे हैं, तशद्दुद का निशाना बना रहे हैं और उनके कपड़े फाड़ दिए, उनकी शलवार उतार ली है, बाकायदा खींच के उतार ली है। और उनको उनकी वो वीडियो जो है फिर वो मुबैना तौर के ऊपर खुद उन लोगों ने जिन्होंने मारा है उन्होंने रिकॉर्ड की है और वो वायरल कर दी। मुझे बड़ा अफसोस हुआ वो वीडियो देखी तो। बुज़ुर्ग आदमी है वो, किसी भी शोहरत का हामिल हो, लेकिन यूँ पब्लिकली पूरी दुनिया के सामने जलील करके रख देना बड़ा जुल्म हुआ। मैंने वहाँ पे कुछ दोस्तों को कॉल कर, एक हमारे तहरीक इंसाफ के कुछ ट्विटर हैंडल्स हैं, सबसे पहले उनकी तरफ से ये क्लेम किया गया कि ये साहब जो हैं अफजल साहब, ये नून लीग से इनका ताल्लुक था। ये वोट मांगने गए हैं लोगों के दरमियान झंग में और उन्होंने जाके वोट मांगे हैं। वहाँ पर तकरार हुई है कि हमने वोट आपको नहीं देना और इन्होंने आगे से कहा चलो तुम ना भी दो वोट तो असी इलेक्शन फिर भी जीते जाना है, क्योंकि वो एक मजाक चल रहा है 2-4 दिन से कि साड़ी गल हो गई है कि हमारी तो बात ऊपर हो गई हुई है, तुम वोट नहीं भी दोगे तो फिर तुम वेख लांगा तो ये है तो वो है। ये तहरीक इंसाफ के कुछ हैंडल्स हैं, उनकी जानिब से ये पोर्ट्रे किया गया। खैर, जब मैंने वो वीडियो देखी तो झंग में मेरे बहुत सारे मरासिम हैं, बहुत सारे दोस्त हैं मेरे, मैं वहाँ के रिपोर्टर्स से राब्ते में हूँ, तो मैंने वहाँ पे कोई काफ़ी सारे रिपोर्टर्स को भी कॉल की। जब मैंने कॉल किया तो तब तक उनके पास भी कोई तफसीलात आज सच नहीं थी, लेकिन जब मैंने उनको कॉलें की हैं तो उसके बाद कहा हमें थोड़ा टाइम दें, हम आपको फाइंड आउट करके बताते हैं। उसके बाद मेरे पास तफसीली इन्फॉर्मेशन जो है झंग से आना स्टार्ट हुई है। इनका ये यूनियन काउंसिल लेवल के आदमी हैं, अफजल भरवाना साहब जो है, एक दफ़ा यूनियन काउंसिल के चेयरमैन रह चुके हैं। चक नंबर 261 मुराद वाला इनका है इलाका। और इसके बाद जो वहाँ लोकली इनके बारे में जो लोकली लोगों ने फीडबैक दिया है, मैं वो फीडबैक बहुत ज़्यादा कोट नहीं करना चाहता, लेकिन वो फीडबैक अफजल साहब के बारे में कोई अच्छा नहीं दिया लोगों ने, वहाँ के लोकल जो है। उन्होंने कहा जी हमारे वो ज़िम्मेदारों में ना एक कुछ लोग होते हैं जो शरारती लोग होंगे ने कि फलाने लड़ाई रखो, फलाने लड़ाई रखो। तो अफजल साहब के बारे में अनफॉर्चुनेटली लोगों ने ये फीडबैक दिया है कि ये कोई अच्छे अच्छे अल्फाज में याद नहीं किया, मैं इसमें बहुत डिटेल में भी नहीं जाना चाहता। अब इनकी पॉलिटिकल एफिलिएशन के ऊपर आ जाइए कि ये वाकई में वहाँ पे कर क्या रहे थे, वो बहुत इंपॉर्टेंट है डिटेल। तो जनाबे वाला कहानी ये है कि ये जो अफजल साहब हैं ये कोई वोट मांग नहीं रहे थे वहाँ पे, ना इनका नून लीग से ताल्लुक़ है कोई, ना इनका तहरीक इंसाफ से कोई ताल्लुक़ है। ये ज़्यादा ज़ेर साया जो लोग लोकली बताते हैं, ये मखदूम फैसल के ज़ेर साया लोगों में से उस जमात के या उस धड़े के गिने जाते हैं, या ज़्यादा उठना बैठना उस तरफ है। इनका मामला कोई ज़मीन का था, कोई रमाना बरादरी है वहाँ की लोकल झंग की, उन्होंने भरवाना से बरादरी से ज़मीन खरीदी हुई थी। उस ज़मीन का डिस्प्यूट चला आ रहा था। डिस्प्यूट चला आ रहा था तो बेरवाला पर अहमद हसन भरवाना साहब है कोई, वहाँ उनके पास कल इकट्ठ था इन दोनों बरादरियों का, भरवाना साहबान का भी और रमाना साहबान का भी। वहाँ पर इकट्ठ हुआ है तो वहाँ पर अफजल भरवाना साहब ने रमाना बरादरी के साहिबान जो वहाँ पर गए हुए थे इकट्ठ के लिए, उनसे बहुत बदतमीज़ी की है और बड़ा उनको बेइज्जत किया है। अब ये इकट्ठ जो होते हैं ना, इसमें जो बात होती है फिर वो बड़ा फैलती है लोकली। ये एक पंचायती निज़ाम अभी भी है हमारे पंजाब के अंदर, बहुत अच्छा निज़ाम है, दो आई डू बिलीव इन इट, कि 4 लोग इकट्ठे बैठ कर आपका कोई फैसला जो है ये डिसीजन कर देते हैं। तो जब ये सारा मामला हो रहा था तो वहाँ पर अफजल भरवाना साहब ने बड़ी ज़्यादती की है, मेरे जो सोर्सेज बताते हैं, रमाना बरादरी के साथ, और उनको खूब बेइज्जत की है वहाँ पर। वो वहाँ पर तो बेइज्जती बर्दाश्त कर गए हैं रमाना बरादरी वाले, उन्होंने अपनी उस बेइज्जती का बदला फिर लिया है अगले दिन। उन्होंने फिर झंग में फैसलाबाद बाज़ार जो है या फैसलाबाद रोड जो है वहाँ पर इनको तशद्दुद का निशाना बनाया। उसके बाद उन्होंने वीडियो बनाई है और वीडियो फिर वायरल कर दी गई है। इसी तरह का एक वाक़या इफ्तिखार बलोच जो साबिका एमपी थे नून लीग के, उनका भी माजी में आया था, देखने में आया था। इफ्तिखार बलोच साहब भी बहुत चर्ब ज़ुबान, तो मतलब उनकी गुफ्तगू का तो लेवल ही जो है ना झंग में, वो मैं सियासतदान, मैं तो मतलब आई कैन नॉट बिलीव कि कोई सियासतदान इतनी गलीज़ और घटिया गुफ्तगू कर सकता है। कभी वक्त आएगा तो मैं वो कुछ क्लिप सुन के आपको भेजूंगा या वो अपलोड कर दूंगा कि इफ्तिखार बलोच साहब किस कदर गलीज़ गुफ्तगू किया करते थे। तो फिर लोकली कुछ लोगों ने वहाँ पे उनको भी तशद्दुद का निशाना बनाया था, यूँ ही उनकी क्यों कपड़े भी फाड़े थे, यूँ ही उनकी भी वीडियोस बहुत वायरल हुई थी। और उसके बाद इफ्तिखार बलोच साहब गालिबन पाकिस्तान से चले गए थे और अब सुना है कि वो इस तरह की गुफ्तगू अवॉइड करते हैं, नहीं करते।
اب اس کے اوپر میں نے کل اس کی مذمت کی میں نے، اور ہاں اس کے بعد افضل بھروانا صاحب جو ہے انہوں نے جو ایف آئی آر کروائی ہے، جو پولیس کو درخواست دی ہے، انہوں نے کہا جی میرے اوپر ڈکیتی کی اٹیمپٹ ہوئی ہے، یہ ڈکیت تھے، انہوں نے مجھے سے 1,55,000 روپیہ بھی لے لیا، میرے کارڈز بھی لے لیے ہیں، اور یہ دن دہاڑے پھر فرار ہو گئے ہیں اور میری قیمتی چیزیں بھی لے گئے ہیں، بلا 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 بلا۔ یہ تو صرف ڈکیتی کی ایف آئی آر اس لیے کروا دی جاتی ہے کہ ملزمان کو پکڑنے میں آسانی ہو، ڈکیتی جو ہے نان بیلیبل آفینس ہے، تو اس میں یہ وکٹمائز کرنے کے لیے یا بدلہ لینے کے لیے یہ ڈکیتی کی ایف آئی آر ہو گئی ہے ان کی افضل صاحب کی۔ اب آگے چلیے جناب، تو کیا یہ ایک سیمپل ہے ہمارے پاس الیکشن کا ان ڈیز ٹو کم؟ اینڈ سیکنڈلی مجھے بہت ہی کل جب میں نے اس کی مذمت کی، میں نے کہا یار یہ غلط ہے، ایٹ اینی اینڈ ایوری لیول دس از رانگ، یہ نہیں ہونا چاہیے، کسی بھی بزرگ کے اوپر کسی بھی شہری کے اوپر یوں تشدد کرنا غلط ہے۔ مجھے تحریک انصاف کے کچھ دوستوں نے کالیں کی، ان کا آرگیومنٹ اپنی جگہ پہ ویلڈ ہے، ایکسکیوز می، انہوں نے کہا جی آپ کو تب نظر نہیں آ رہا تھا یہ تشدد اور یہ آپ کو ظلم ہوتا ہوا کہ جب پاکستان تحریک انصاف کی خواتین کے اوپر تشدد ہوا، جب لبرٹی راؤنڈ اباؤٹ پہ کھینچ کر پولیس نے ان کو گاڑیوں میں ڈالا، جب ہمارے گھروں کے اوپر ریڈ ہوئے، جب ہمارے بچوں کے کاروبار تباہ ہو گئے، جب ہمارے اسکول، جب ہماری زندگی 9 مئی کے بعد ختم ہو گئی کہ ہم چھپتے پھر رہے ہیں آج تک، آپ کو تب قانون کی حکمرانی نظر نہیں آئی؟ میں نے سب کی گفتگو سنی، پھر میرے ایک ہی جواب تھا کہ یار مجھے نہیں پتا کہ آپ لوگوں نے میرے بارے میں کیا پڑھا، کتنا جانتے ہیں۔ آئی واز ون آف دوز فرسٹ پیپل جنہوں نے سب سے پہلے آپ لوگوں کے لیے آواز اٹھائی کہ یار قانون جس ملک کے اندر ہے، جس ملک کے اندر آئین ہے، وہاں پر یوں پولیس ظلم نہیں کر سکتی شہریوں کے اوپر۔ سب لوگ پھر میرے سے متفق بھی ہوئے، جی آپ تو آواز اٹھاتے رہے، باقی لوگ نہیں اٹھاتے رہے۔ دیکھیے میں اپنی ذات کا جواب دوں، میں باقی لوگوں کا جواب دے نہیں ہوں۔ اور سیکنڈلی آپ کا زخم یا آپ کے جو گھاؤ لگے ہیں آپ کو، وہ جسٹیفائڈ ہیں، وہ ٹھیک ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ آپ کس کرب اور اذیت سے گزرے، شاید ہم اس کا 1% بھی نہیں سمجھ سکتے، لیکن ہمیں آئیڈیا ضرور ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ ہر بندے کو یہ زخم اور یہ گھاؤ لگنے چاہیے۔ مطلب میں اس کے اوپر اتنا کنسرنڈ کیوں ہوں کل سے، مجھے یہ جو واقعہ پیش آیا ہے جھنگ میں، اور پھر اس کے بعد تحریک انصاف نے جس طرح اس کو، کچھ نوجوانوں نے اس کو پروموٹ کیا ہے اس ساری ویڈیو کو، اور جس طرح انہوں نے پھیلایا ہے اس کو، یہ ایک ایپیسوڈ ہے الیکشن کی، جس کنٹرولڈ حالات کے اندر الیکشن آ رہے ہیں، جس طرح تحریک انصاف کارنرڈ ہے۔ مجھے ڈر یہ ہے، مجھے خوف یہ ہے کہ یہی حالات و واقعات ہر گلی محلے میں پاکستان کے سٹارٹ نہ ہو جائیں۔ یہ واقعہ منفرد ہے، یہ الگ ہے، لیکن اس کے پیچھے سوچ کیا ہے، وہ سوچ کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ وہ سوچ یہ ہے کہ تحریک انصاف کے نوجوانوں کو لگتا ہے کہ یار ہمیں کارنر اتنا کر دیا گیا ہے، ہماری سیاسی جماعت کو، ہمارے خاندانوں کو، ہماری فیملیز کو اتنا رگڑ دیا گیا ہے کہ اب ہمیں کنٹرول خود اپنے ہاتھ میں لینا پڑے گا، قانون خود اپنے ہاتھ میں لینا، وچ از ویری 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 الارمنگ، کہ یوں نوجوان نہیں سوچ سکتا آپ کے ملک کا، یہ ایٹ اینی اینڈ ایوری لیول دس از رانگ۔ لیکن وہ ان کے پاس جسٹیفیکیشن یہ ہے کہ ہمیں کارنر اس حد تک کر دیا گیا ہے۔ پنجاب میں یہ واقعات اگر ہو رہے ہیں تو پھر سوچئے کے پی، بلوچستان، کراچی، سندھ، اے جے کے، گلگت بلتستان، کہاں کہاں سے الیکشن میں ایسے واقعات رپورٹ ہوں گے۔ ایٹ دا سیم ٹائم زرداری صاحب کی بھی اسٹیٹمنٹ آج کی آ گئی کہ میں الیکشن کمیشن سے توقع کرتا ہوں کہ الیکشن صاف اور شفاف ہوں گے، اور 8 فروری کو آپ لوگوں کو پتہ لگ جائے گا کہ جناب کون سی سیاسی جماعت جیت رہی۔ مطلب سب کے سب ملے ہوئے ہیں ان کنٹرولڈ حالات کے اندر بھی، جو الیکشن ہیں ان کے اوپر بھی آپ اگر اطمینان کا اظہار کر رہے ہیں تو آپ اس چیز کے اوپر اطمینان کا اظہار کر رہے ہیں کہ تحریک انصاف کو تن کے رکھو، ہم تمہارے ساتھ ہیں، کوئی ٹینشن نہیں لینی، اسی تہاڈے نال کارنر کر کے رکھو، کیونکہ اگر یہ باہر ہوں گے، یہ سیاست کر رہے ہوں گے تو پھر ساڈا تو کچھ بن نہیں سکتا، ہم تو الیکشن جیت نہیں سکتے۔ دس از رانگ ایٹ اینی اینڈ ایوری لیول۔ دیٹ از واٹ کنسرنس می، دیٹ از واٹ بادرز می، کہ ان ڈیز ٹو کم حالات و واقعات جتنے گمبھیر ہوتے جا رہے ہیں۔ یہ افضل بھروانے کو ایک کو مار پڑی ہے، اس طرح کے کئی افضل بھروانے ہر گلی چوک چوراہے کے اندر مارے پڑیں گے، لوگ جیلوں میں ہوں گے، لوگ حوالاتوں میں ہوں گے۔ اس کو یہیں پہ روک لیجئے، لوگوں کے زخموں کا مداوا کیجئے، ان کے اوپر مرہم رکھیے، نہ کہ ان کے اوپر نمک پاشی کیجئے اور حالات مزید خراب کیجئے۔ میری یہی گزارش تھی، اور اینڈ میں آپ تمام لوگوں سے بھی گزارش کہ پرتشدد واقعات کہیں بھی ہوں ڈسکریج کیا کریں، کنڈیم کیا کریں۔ ہم اپنے بچوں کے لیے ایسا ملک نہیں چاہتے، کوئی بندہ بھی نہیں چاہے گا کہ جہاں پر تشدد عام ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔